अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या, किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बेटे से नवाज़ा और किस तरह से आपने दुनिया वालों के सवालों का जवाब दिया। ये सब सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी है। चलिए पूरा मुकम्मल वाक़या मैं आपको सुनाती हूँ कि कुरान पाक में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कई जगह आया है। खुसूसन यानी कि ख़ास करके सूरह मरियम में आपका ज़िक्र सबसे ज़्यादा है। आपके पैदा होने से पहले आपकी वालदा ने यानी आपकी माँ ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मन्नत मानी कि अगर मेरे यहाँ औलाद हुई यानी कि बेटा होगा तो उससे मैं दुनिया का कोई काम नहीं लूँगी और उसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नज़र करूँगी ताकि तमाम उम्र वो इबादत इलाही करता रहे। मगर जब आपके यहाँ लड़के की जगह हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम पैदा हुई तो आपकी वालदा को बहुत रंज हुआ, यानी कि आपको बहुत गम हुआ, अफसोस हुआ कि अब मैं अपनी मन्नत कैसे पूरी करूँगी, क्योंकि आपने मन्नत माना था कि अगर मेरे यहाँ बेटा हुआ तो मैं अल्लाह की नज़र करूँगी उसको। अब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पैदा होने के बाद में आपकी माँ ने ये मन्नत सोची कि मैं कैसे पूरा करूँगी। आपने सोचा मेरे यहाँ तो लड़की हुई है मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें कबूल किया है। आपकी वालदा ने यानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा ने कहा कि मैं इनका नाम मरियम रखती हूँ और इसकी औलाद शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह में देती हूँ। इनको हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की निगरानी में दे दिया गया। ये हर वक्त मस्जिद की मेहराब में बैठती और इबादत करती रहती है। यानी कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम मस्जिद में बैठकर हर वक्त अल्लाह की इबादत करती रहती थी। अल्लाह ताला इनको बेमौसम के फल खाने को देते थे, यानी कि किसी फल का मौसम हो या ना हो, लेकिन हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर एक फल देते थे हर एक मौसम में। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम जब भी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास जाते और इनके पास ये चीज़ें देखते तो उनको बहुत ताज्जुब होता और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से पूछते कि ये चीज़ें तुम्हारे पास कहाँ से आई हैं। तब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जवाब देती कि ये सब अल्लाह की तरफ से है, वो जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क देता है। बेशक दर हकीकत है ये एक रोज़ का वाक़या है दोस्तों कि वो अपने लोगों से पर्दा करके यानी कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम सब लोगों से पर्दा करके अलग जाकर बैठी और आपका रुख यानी कि आपका चेहरा मुबारक पूरब की तरफ था। आपने पूरब के रुख एक जगह बैठ गई जाकर। अल्लाह पाक ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को उनके पास भेजा, यानी कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास भेजा। वो उनके पास कामिल इंसान के शक्ल में आए, यानी कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम इंसान की शक्ल में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास आए। जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने गैर आदमी को अपने पास आते हुए देखा तो ये आप पुकार उठी कि अगर तुम नेक आदमी हो तो मैं तुमसे अल्लाह की पनाह मांगती हूँ। फरिश्ते ने कहा कि मैं तुम्हारे रब की तरफ से भेजा गया हूँ, मैं तुम्हें पाक लड़का देने आया हूँ और पाक लड़का दूंगा, उसका नाम मसीहा होगा। वह दुनिया और आखिरत में मुअज़्ज़ज़ और अल्लाह के नेक मुक़र्रब बंदों में से होगा, यानी कि वो नेक बंदा होगा, अल्लाह का नबी होगा जो जब तक ज़िंदा रहेगा दुनिया में रहेगा अल्लाह की इबादत करता रहेगा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे यहाँ लड़का कैसे हो सकता है, यानी कि मुझे लड़का कैसे हो सकता है, मुझे किसी आदमी ने छुआ तक नहीं है और मैं बदकार भी नहीं हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आवाज़ आई और आपको जवाब मिला कि ऐसा होकर रहेगा, हम उसको लोगों के लिए एक निशानी बनाएंगे, यानी कि आपकी औलाद को दुनिया के लिए एक निशानी बनाएंगे और अपनी रहमत का ज़रिया करार देंगे उसको।
اس کو کتاب، عقل اور دنیا داری، تورات اور انجیل کی تعلیم دیں گے اور اسے بنی اسرائیل کی طرف سے رسول بنا کر بھیجیں گے۔ اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت مریم علیہ السلام کے گریبان میں پھونک ماری، جس سے حضرت مریم علیہ السلام حمل ہو گئیں اور آپ کو حمل ہو گیا، یعنی کہ آپ پریگننٹ ہو گئیں۔ وہ دور ایک مکان میں چلی گئیں، یعنی کہ حضرت مریم علیہ السلام سب سے دور ایک مکان میں چلی گئیں۔ انہیں درد ہوا اور وہ اس درد کی وجہ سے کھجور کے ایک درخت کے نیچے چلی گئیں۔ انہیں آواز آئی، یعنی کہ آپ کو وحی اللہ کی طرف سے آئی کہ تم غم نہ کرو، رب نے تیرے پاس پانی کا چشمہ بہا دیا ہے، یعنی کہ آپ کے پاس پانی کا چشمہ ہے، آپ جب چاہیں پی سکتی ہیں۔ اور کھجور کی جڑ پکڑ کر اپنی طرف ہلانا تو پکی پکی کھجوریں تجھ پر گریں گی، تو اس کو کھا لینا اور اس چشمے کا پانی پی لینا اور بیٹے کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر، اور پھر اگر کسی آدمی کو اعتراض کرتے دیکھے اور دیکھنا تم تو یہ کہہ دینا کہ میں نے رب کے لیے روزے کی منت مانی ہے، اس لیے میں کسی سے بات نہیں کروں گی۔ لہٰذا حضرت مریم علیہ السلام اپنے بچے کو گود میں لے کر آپ قوم کے پاس جب آئیں، آپ تو جب قوم کے لوگوں نے دیکھا تو کہا کہ تو نے بہت برا کام کیا ہے، تیرا باپ اور تیری ماں دونوں میں سے کوئی بد چلن نہیں تھا۔ جب اس کے بعد حضرت مریم علیہ السلام نے اپنے بچی کی طرف اشارہ کیا آپ نے، مگر قوم کے لوگوں نے آپ کو جواب دیا، آپ سے کہنے لگے کہ وہ لوگ کہنے لگے کہ ہم اس گود کے بچے سے کس طرح بات کریں، کہیں بچہ بولتا ہے۔ اب دوستو اللہ کی شان دیکھیے، اللہ کی قدرت دیکھیے، وہ بچہ بول اٹھا، کیونکہ اللہ رب العزت بہت بڑا کارساز ہے، بہت بڑا غفور الرحیم ہے، کل کائنات رب کی بنائی ہوئی ہے، اس لیے اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، جو چاہے گا وہی ہوگا، ہمیشہ تا قیامت تک، قیامت کے بعد بھی ہمیشہ۔ بچہ بول اٹھا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی ہے، نبی بنایا ہے، جہاں کہیں رہوں مجھے برکت والا کیا ہے، جب تک زندہ رہوں مجھے نماز اور روزے کا حکم دیا ہے، اپنی ماں کے ساتھ بھلائی کرنے والا اولاد بنایا ہے، شرکش اور بدبخت پیدا نہیں کیا ہے۔ مجھ پر اللہ کی امان ہو، جس روز پیدا ہوا ہوں، جس روز مروں اور جس روز دوبارہ زندہ اٹھایا جاؤں۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے اللہ کہ یہ تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، مریم کے بیٹے، جس کے بارے میں یہ جھگڑتے ہیں کہ اللہ ایسا نہیں ہے کہ اولاد رکھے، لیکن یہ لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہنے والے کہ وہ پاک ذات ہے، جب کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو یہی کہتا ہے میرا رب، ارے اللہ یہی فرماتا ہے اس کو کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ جو چاہتا ہے، جو چاہے گا، ہوتا تھا، ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا، کیونکہ اللہ پاک ذات ہے۔ اللہ نے کل کائنات بنایا ہے، ذرے ذرے کا مالک میرا رب ہے، تو اللہ جو چاہے کر سکتا ہے دوستو۔ اب عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے تھے، نعوذ باللہ۔